बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सतीह। लफ्ज़ सतीह या सुतैहा के बारे में कुतुब लुगात में लिखा है कि यह अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका माना किताब फरहंग फारसी अमीद में है कि सतीह का माना फैला हुआ, नीज ज़मीन पर पड़ा हुआ ऐसा शख्स जिसके जिस्म में बीमारी या ज़ौफ़ की वजह से उठने की सलाहियत न हो। लुगत अल-मुंजद में भी इसी से मिलता माना लिखा है। अलबत्ता इस बारे लुगतनामा दे खुदा में है कि खैबर के कलों में से एक कला का नाम सतीह था। सतीह के बारे में लुगतनामा दे खुदा में दर्ज है कि अरब के कबीला बनी ज़ेब का एक काहिन था जिसके बदन में हड्डी न थी सिवाय सर की हड्डी के। ये शख्स कलिमात और अल्फाज को मुसज्जा और मुकफ़ा बयान किया करता था और अक्सर व बेशतर ये पेशगोइयां करने में मसरूफ रहता। इस शख्स के बारे में किताब बिहारुल अनवार जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 291 पर दर्ज है कि ये काहिन था। इसका असली नाम रबी और कबीला ज़ेब था। ये यमन का बाशिंदा था। जब हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से सतीह के बारे में पूछा गया कि वो कैसा था, तो आपने बयान किया कि औलाद आदम में से किसी की खिलकत ऐसी नहीं। सतीह गस्सानी गोश्त का एक टुकड़ा था जिसको लकड़ी के तख्ता पर उठाया जाता और जहां मतलूब होता उसे ले जाया जाता। उसके जिस्म में सिवाय सर और दोनों पांव के कोई हड्डी न थी। उसके वजूद को लपेटा जा सकता था। किताब शरफुन नबी सफ़ा नंबर 235। सतीह के बारे में अल्लामा मजलसी अपनी तालीफ बिहारुल अनवार में लिखते हैं, उसके जिस्म की हड्डियां इतनी नरम थीं कि उसके बदन को लिबास की तरह जमा करना और लपेट देना आसान था। फकत उसके सर में मौजूद खोपड़ी की हड्डी सालिम थी। उसकी शोहरत की वजह उसकी सच्ची पेशगोइयां थी। बिहारुल अनवार जिल्द नंबर 55 के सफ़ा नंबर 259 पर मरकूम है कि गाहे गाहे ये कहता था कि मेरे पास एक जिन है जो गैब की खबरें मुझे पहुंचाता है। अलबत्ता ये अल्फाज भी मिलते हैं कि वो जिन्नी थी जिसका नाम रईया था, जो बहुत खूबसूरत थी। बिहारुल अनवार जिल्द नंबर 15 में सफ़ा नंबर 318 पे दर्ज है कि बावजूद कि ये यमन से था लेकिन आमद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कबल शाम को हिजरत कर गया, ये कहते हुए कि जो हस्ती कुछ अरसा में जाहिर होने वाली है मैं उसके सामने जाने की ताकत नहीं रखता। सतीह ने अहले रूम और हबशा के बारे में कहा था कि मुल्क यमन पर काबिज होंगे, और ऐसा ही हुआ। जब यमन में रबिया बिन नस्र की हुकूमत कायम हुई तो कुछ अरसा बाद रूमी और हबशी लोगों ने यमन पर कब्जा कर लिया। फिर उससे दरियाफ्त किया गया कि रूमियों और हबशियों से यमन आजाद भी होगा, तो कहने लगा कि हाँ, यमन में एक बादशाह सह बिन जी यज़न मुल्क यमन को उनसे निजात दिलाएगा। किताब बिहारुल अनवार जिल्द नंबर 15 सफ़ा नंबर 231। ये बादशाह सह बिन यज़न हजरत अब्दुल मुत्तलिब का हम असर बादशाह यमन है। सतीह के बारे में मिलता है कि तवील उम्र पाने के बाद 572 ईस्वी को शाम में मरा। इसकी मौत के 40 साल बाद अरब लोग ईरान पर काबिज हुए, जिसकी पेशगोई वो पहले से कर चुका था। किताब दायरतुल मारिफ फरीद वजदी। सतीह की बयान करदा ख्वाबों की ताबीरात मुतअद्दिद हैं जो मुख्तलिफ अदवार से मरबूत हैं। कुछ दौरे नबवी से पहले और कुछ बाद में आने वाले अदवार से मुतल्लिक हैं। चंद ताबीरात मुलाहिज़ा हों। बादशाहान यमन में से एक ने ख्वाब में देखा और दरबारी नजूमियों और मुअब्बिरों को बुलवा कर कहा, बतलाओ मेरा ख्वाब क्या है और इसकी ताबीर कैसी है। सब ने इतराफ़ किया कि हम इस ख्वाब और ताबीर को बयान करने से कासिर हैं। लेकिन बादशाह सलामत इस ख्वाब और ताबीर को जानने वाला एक सतीह नामी शख्स है, अगर इजाजत हो तो उसे बुलवाकर उससे अहवाल मालूम किया जाए। बादशाह ने इजाजत दी तो बुलवाया गया। जब सतीह आया तो कहने लगा, बादशाह सलामत, आपने ख्वाब में देखा कि एक चीज राख की मानद जली हुई अंधेरे से बाहर निकली और उसने सबको खाया। दरबार में सन्नाटा छा गया कि बादशाह ने ख्वाब नहीं बतलाया और सतीह ने बादशाह का ख्वाब बयान कर दिया। अब सतीह बोला, ख्वाब की ताबीर यह है कि बादशाह सलामत आपकी हुकूमत के 60 या 70 बरस बाद अहले हबशा मुल्क यमन पर काबिज होंगे। बादशाह बोला कि उन हबशी लोगों की हुकूमत हमेशा के लिए कायम रहेगी। सतीह कहने लगा, नहीं बादशाह सलामत,
اسی ملک یمن کا ایک بادشاہ جس کا نام سیف بن ذی یزن ہوگا، وہ ان حبشی لوگوں کا ملک یمن پر قبضہ ختم کر دے گا۔ پھر بادشاہ نے دریافت کیا کہ کیا سیف بن ذی یزن کی حکومت ہمیشہ رہے گی؟ سطیح بولا، نہیں بادشاہ سلامت، اس کی حکومت اللہ تعالیٰ کے بھیجے گئے ایک پیغمبر کے سبب ختم ہو جائے گی جس کی آمد قریب ہے۔ اس کے بعد بادشاہ بولا کہ وہ پیغمبر کس قوم و قبیلہ سے ہوگا؟ تو جواب ملا، غالب بن لوئی کی اولاد سے ہوگا اور اس کی بادشاہی رہتی دنیا تک رہے گی۔ یہاں پر بادشاہ نے کہا کہ کیا دنیا کو ایک دن ختم ہونا ہے؟ سطیح کہنے لگا، جی ہاں بادشاہ سلامت، ایک دن ایسا آئے گا کہ اولین و آخرین زمانوں کے نیک اور برے لوگوں کو جمع کیا جائے گا اور اپنے اپنے اعمال کی مناسب جزا اور سزا پائیں گے۔ یہاں تک بادشاہ کو جوابات دے کر سطیح نے بادشاہ سے اجازت چاہی اور چل دیا۔ کتاب شواہد النبوہ، نور الدین عبد الرحمن جامی۔ سطیح کا غیب جاننے کو پرکھنے کے لیے بھی بادشاہ سطیح کو بلوا لیتے تھے۔ ایک مرتبہ بادشاہ ذی یزن نے دینار کو پاؤں تلے چھپا لیا اور سطیح سے پوچھا گیا تو مسجع اور مقفع عبارت میں کہا، تیرے نال اور پاؤں کے درمیان ایک دینار چھپا ہے۔ کتاب مشارق و انوار الیقین، رجب برسی۔ نوشروان بادشاہ نے خواب میں دیکھا کہ ایوان کسریٰ کے 14 کنگرے گر گئے اور اپنے وزیروں مشیروں کو بلوا کر خواب کی تعبیر چاہی تو عبد المسیح نامی شخص نے کہا، میرا ماموں جو کہ شام کا ساکن ہے وہ اس کی تعبیر سے ضرور واقف ہوگا۔ بادشاہ سے زیادہ راہ لے کر ایران سے شام کا راہی بنا۔ شام پہنچنے پر جیسے ہی سطیح کے سامنے آیا تو سطیح بولا، بادشاہ نوشروان کے خواب کی تعبیر پوچھنے آیا ہے۔ عبد المسیح نے مثبت جواب دیتے ہوئے تعبیر پوچھی تو سطیح کہنے لگا، اے عبد المسیح، اب میرا وقت مرگ قریب ہے، تجھے ساسانی بادشاہ نوشروان نے بھیجا ہے۔ بادشاہ نے خواب میں دیکھا ہے کہ موٹے تازے اونٹ اصیل گھوڑوں کو اپنے ساتھ کھینچ رہے ہیں اور دریائے دجلہ کو عبور کر کے تمام شہروں میں پھیل گئے ہیں، اور دیکھا کہ ایوان کسریٰ لرز اٹھا اور 14 کنگرے ٹوٹ کر گر گئے ہیں، اور فارس کے وہ آتش کدے جن کی آگ ہزاروں برس سے نہ بجھتی تھی وہ بجھ گئی، اور سماوا کی نہر جاری ہو گئی اور ساوا کا دریاچہ خشک ہو گیا ہے۔ تو سن لے اے عبد المسیح، جب تلاوتیں بڑھ جائیں، عصا ظاہر ہو جائے، سماوا کی نہر جاری ہو، مجوسیوں کے آتش کدوں کی آگ بجھ جائے اور ساوا کا دریاچہ خشک ہو جائے، تو شام میں رہنا اب میرے بس سے باہر ہے کہ میری نبض ڈوبنے والی ہے۔ ساسانی بادشاہ سے کہنا کہ تیرے ایوان کسریٰ کے جتنے کنگرے گرے ہیں اتنے ہی زن و مرد تیرے بعد شاہی کریں گے، اور وہ عظیم المرتبت جس کی آمد پر یہ سب کچھ ہو رہا ہے اس ہستی نے آنا ہے اور ضرور آئے گا۔ یہ کہہ کر سطیح مر گیا۔ عبد المسیح سواری پر سوار ہو کر نوشروان کے پاس آیا اور سفر کے تمام احوال اور بادشاہ کے خواب کی تعبیرات سے مطلع کیا۔ تاریخ الامم والملوک، جلد نمبر 2، صفحہ نمبر 166 169۔ علامہ ابن کثیر نے کتاب سیرت النبویہ میں نقل کیا ہے، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ سطیح ایک مرتبہ مکہ مکرمہ میں آیا تو رؤساء اور عمرائے مکہ نے اس سے ملاقات کی۔ ان میں قصی کے 2 فرزند عبد شمس اور عبد مناف بھی تھے۔ جب سطیح سے کچھ سوالات ہوئے تو جواب میں وہ کہنے لگا کہ مکہ کے ساکنوں، اللہ تعالیٰ نے جو مجھے الہام کیا ہے وہ لے لو۔ عرب اور عجم کی بصیرتیں یکساں ہو گئی ہیں، بت پرستی ختم ہو جائے گی اور بت شکنی ہوگی، تمہاری نسلوں میں ارباب علم و دانش پیدا ہوں گے، تمہاری اولاد عجم لوگوں کی قاتل بنے گی اور بھیڑ بکریاں تلاش کر کے ان کا چرواہا بن جائے گی۔ مجھے قسم ہے اس ذات کی جس نے ازل سے ابد تک رہنا ہے، ایک نبی ظاہر ہوگا جس نے بت پرستی سے انکار کر کے حق کی طرف ہدایت کرنی ہے، اور وہ پیغمبر اس خدا کی عبادت کرے گا جو وحدہ لا شریک ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔